सो खुदा की सलामती आप सब पे हो। मसीह खुदा आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत आप फरमाए, आमीन। अगला जो टॉपिक है मुखालफ मसीह के हवाले में से हम डिस्कस करेंगे। तारीख़ी अदवार में हम इसको ज़रा देखेंगे कि बाइबल मुक़द्दस में जो बात की गई है, खुदा यीशु मसीह ने फरमाया कि बतेरे मेरे नाम से आएंगे। स्ट्रेट फॉरवर्ड खुदा यीशु मसीह ने बात बोली है कि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और मसीह होने का दावा करेंगे, लोगों को गुमराह करेंगे। ठीक है, तो हम उस हवाले से देखेंगे। अब मुखालफ मसीह का जो दौर है पहली सदी से लेकर आज तक हम देखेंगे कि पहली सदी से लेकर आज तक कितने लोग हैं जिन्होंने मुखालफ मसीह का रोल प्ले किया है। ठीक है जी, मैं सिर्फ आप लोगों से अपनी एक वर्कआउट और रिसर्च और स्टडी के मुताबिक डिस्कस करूंगा। ठीक है, इसमें से कुछ लोग ज़्यादा भी हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैं। ठीक है, आपकी नज़र के सामने अगर कोई फर्दर इंफॉर्मेशन आती है तो आप ज़रूर शेयर कर सकते हैं। मेरे प्यारे अजीज़ों, खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत अता फरमाए। हम खुदावंद से आप लोगों के लिए बरकत की दुआ करते हैं, खुदावंद से आप लोगों के लिए बहालियों की दुआ करते हैं। ठीक है जी, पहली सदी से लेकर आज तक हैं तकरीबन 71 लोगों ने दावा किया कि आने वाला मसीह मैं हूँ। कितने लोगों ने दावा किया? पहली सदी से लेकर आज तक। ठीक है, अगर हम देखें तो 71 लोगों ने दावा किया कि जो आने वाला मसीह है वो क्या हूँ? मैं हूँ। ठीक है, अब हम सेंचुरी वाइज इसकी स्टडी करेंगे सदियों के हवाले से कि किस सदी में कितने लोगों ने दावा किया। ठीक है, अगर देखा जाए तो हम देखते हैं आगे। सबसे पहले दूसरी डिस्कस करते हैं हम। ठीक है, जबकि 18वीं सदी से लेकर 21वीं सदी तक तकरीबन 34 लोगों ने मसीह होने का दावा किया। 18वीं सदी से लेकर 21वीं सदी तक 34 लोगों ने दावा किया कि जो आने वाला मसीह है वो मैं हूँ। ठीक है, पहली सदी से 18वीं सदी तक 37 लोगों ने, पहली सदी जब स्टार्ट होती है उधर से लेकर 18वीं सदी तक 37 लोगों ने दावा किया कि जो आने वाला मसीह है वो मैं हूँ। अब देख लीजिए इसकी परसेंटेज और इसकी जो ग्रोथ है किस कदर हो रही है। ठीक है, पहली सदी की निस्बत इन सदियों में मसीह का जो दावा करने वालों की जो तादाद है वो दिन ब दिन पहली सदियों की निस्बत इन सदियों के अंदर अगर हम देखा जाए तो उनकी जो तादाद है, ग्रोथ है, दिन ब दिन बढ़ रही है। ठीक है, अब नेक्स्ट अगली बात आप लोगों से डिस्कस करेंगे कि किस किस मज़हब से या किस किस फ़िरके से या कौम से उन्होंने दावा किया। ठीक है, अब तक 20 यहूदी लोगों ने, कितने यहूदी लोग थे जिन्होंने मसीह खुदावंद का होने का दावा किया कि जो आने वाला मसीह है वो मैं हूँ? 20 यहूदी थे। ठीक है, उसके बाद 34 मसीही क्रिश्चियन लोग थे, 34 जिन्होंने मसीह होने का क्या किया? दावा किया। 17 थे वो दूसरे मज़हब से तल्लुक़ रखने वाले थे, जिसके अंदर दूसरे मज़हब आप अच्छे तरीके से इसके बारे में जानते हो और समझ भी रखते हो। ठीक है, 17 दूसरे मज़हब से तल्लुक़ रखने वाले लोगों ने दावा किया, 17 लोग थे वो, कि जो आने वाला मसीह है वो क्या है? मैं हूँ। अब देखिए ये सारी जो बात खुदा यीशु मसीह ने की थी 24 बाब के अंदर, तो वाकई ही खुदा यीशु मसीह की जो बात है 110%, मतलब कि 100% खुदा यीशु मसीह की जो बात है इसके अंदर शक नहीं है। यीशु मसीह की जो बात है बदल तो सकती नहीं, ज़मीन बदल सकती है, आसमान बदल सकता है, कुछ भी बदला जा सकता है, मगर खुदा यीशु मसीह के मुंह की बातें हैं जो हरगज़ कभी भी नहीं बदल सकती। ये चंद उनकी जो थी, मैंने आप लोगों से बोला तारीख और उनके दावे। अब कुछ लोगों ने यीशु मसीह होने का दावा भी किया, आप लोगों से बयान कर चुका हूँ, और उनमें से मैं आप लोगों से जो दावा, ये अगला टॉपिक है
اس میں سے وہ آپ لوگوں سے میں تو بعد میں ڈسکس کروں گا، ٹھیک ہے، جس کے اندر ہم یہ ڈسکس کریں گے، ان لوگوں کے نام ڈسکس کریں گے، ان کے نام جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کا دعویٰ کیا، ہونے کا دعویٰ کیا، ان کا نام اور ان کی جو آپ کہہ سکتے ہو کس سن کے اندر، کس سینچری کے اندر دعویٰ کیا، ان میں سے میں ایک کے بارے میں آپ لوگوں سے ڈسکس کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اینلی ایک لیڈیز ہے، اس کا جو ٹائم پیریڈ ہے 1736 سے 1786 کے درمیان، ٹھیک ہے، رہا، اور یہ ایک بہت بڑا دعویٰ کرتی ہے، اور یہ عورت دعویٰ کرتی ہے خدا ماں ہونے کا۔ اس عورت نے دعویٰ کیا کہ خدا باپ آسمان پہ ہے اور خدا ماں میں ہوں، خدا میرے اوپر ظاہر ہوا رویا کے اندر، اور خدا نے کہا مجھ سے کہ جس طرح میں خدا باپ آسمان پہ ہوں، اسی طرح اینلی خدا ماں زمین پہ ہے۔ یہ عورت شاکر تنظیم کا لیڈر تھی، اور یہ جماعت انگلینڈ کے اندر تشکیل پائی، ٹھیک ہے۔ شاکر پیروکاروں کی 18 متحد جماعتیں تھیں۔ کتنی جماعتیں تھیں؟ 18 تھی۔ اس عورت نے دعویٰ کیا کہ میں مسیح کا تجسم ہوں۔ پہلی بات تو اس نے دعویٰ کیا کہ میں خدا ماں ہوں، ٹھیک ہے۔ دوسرا اس نے یہ دعویٰ کیا، اس عورت نے، اب دیکھ لیجئے کتنی شرم والی بات ہے، گھٹیا بات کر رہی ہے یہ، ٹھیک ہے، کہہ رہی ہے کہ میں مسیح کا کیا ہوں؟ تجسم ہوں۔ شرم آنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے پیروکار، اس کے جو ماننے والے تھے، اس کے جو پیروکار تھے اس جماعت کے اور اس لیڈیز کے، اس کو زمین پر کیا کہتے تھے؟ خدا ماں، گاڈ مدر زمین پر کہتے تھے۔ آج کل بہت سی تنظیمیں اٹھ کھڑی ہوئی ہیں جو خدا ماں کی بھی تعلیم دیتے ہیں، ڈاکٹرین لوگوں تک شیئر کر رہے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جا کر خدا ماں کی تعلیم دے رہے ہیں، لوگوں کو کسی نہ کسی طریقے سے قائل کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، کہ خدا ماں، خدا باپ جیسے آسمان پہ ہے، اسی طرح خدا ماں زمین پر بھی ہے۔ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ اس جماعت کے جو پیروکار ہیں، اس بات کا یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ خدا کی جو جتنی بھی کمالات ہیں، کوالٹیز ہیں، ایٹریبیوٹس ہیں، اس خدا ماں کے اندر آج بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے، اور آج بھی اپنے لوگوں کے اندر ہو کر خدا ماں کام کرتی ہے۔ کتنی رونگ قسم کی ڈاکٹرین ہے، کتنے رونگ قسم کے ویوز ہیں، خدا بچائے ایسے لوگوں سے۔ یہ فرسٹ میں نے آپ لوگوں سے ڈسکس کیا ہے، اور ٹوٹلی یہ میرے پاس لکھے ہوئے ہیں، 1 by 1 میں نے ان کے اوپر ورک آؤٹ کیا، لکھا ہوا ہے، اور آپ لوگوں سے یہ نیکسٹ سیشن میں ہم اس کے بارے میں ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے۔ ایسے ہی اگلے سیشن کے اندر آپ لوگوں سے بیان کیا جائے گا جنہوں نے خدا یسوع مسیح ہونے کا دعویٰ کیا۔ ان میں سے میں نے فرسٹ لیڈی جو خدا ماں کا دعویٰ کر رہی تھی، اس کے بارے میں اینلی، اس کے بارے میں آپ لوگوں سے میں نے ڈسکس کیا ہے، اور اگلے سیشن کے اندر دوسرے لوگوں کے بارے میں بھی ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس میں سے اگر ہم جان نکلس، آرنر پورٹر، جان ویری، بائی اللہ ایرانی ہیں، ولیم ہے، مرزا غلامہ احمد قادیانی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد لاؤڈ پولنگ بور ہے۔ یہ سارے کے سارے جو شخص ہیں، انہوں نے خدا باپ کا ہونے کا جو دعویٰ کیا ہے۔ مزید یہ پروسیس کنٹینیو آپ لوگوں سے بعد میں ڈسکس کریں گے۔ خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت عطا فرمائے، مسیح خداوند کے مبارک نام کے صلہ سے، آمین۔